सूरत अल-माइदा आयत नंबर 12। वलकद अख़ज़ल्लाहु मीसाक़ बनी इसराइल, और अलबत्ता तहकीक लिया अल्लाह ताला ने पुख्ता अहद बनी इसराइल से। वबअसना मिनहुम इस्नई अशरा नकीबा, और मुकर्रर किए हमने इनमें से 12 निगरान। वक़ालल्लाहु इन्नी माअकुम, और कहा अल्लाह ने बेशक मैं तुम्हारे साथ हूँ। लाइन अलबत्ता अगर आकाम तुम कायम करो तुम अस्सलाता नमाज, व आतई तुम और दी तुमने अज़्ज़काता ज़कात, आमन तुम और ईमान लाए तुम भी रसूली मेरे रसूलों पर, व अज़्ज़र तुमुहुम और तुमने मदद की उनकी, व अक़रज़ तुम और कर्ज दिया तुमने अल्लाह को कर्जन हसाना कर्ज हसाना। लौकफ़िरन्ना तो अलबत्ता मैं जरूर दूर करूंगा अनकुम तुमसे सय्यातिकुम बुराइयां तुम्हारी, वाला उदखिलन्नकुम और अलबत्ता मैं जरूर दाखिल करूंगा तुम्हें जन्नातिन बागात में तजरी बहती हैं मिन से ताहती नीचे से हाउस के अल अनहारू नहरें। फमन तो जिसने कफरा कुफर किया बाद जालिका इसके मिनकुम तुम में से, फकत तो तहकीक जल्ला वो भटक गया सवा सीधा असबील रास्ता यानी सीधे रास्ते से। पिछली आयत 7 में गुजरा कि मुसलमानों अपने आप पर अल्लाह की नेमत और अपने इस अहद को याद करो जब तुमने समेना व अताना का पुख्ता इरादा किया था। अब फरमाया कि यह अहद सिर्फ तुम ही से नहीं लिया गया बल्कि तुमसे पहले बनी इसराइल से भी इस किस्म का अहद ले लिया गया था, मगर उन्हें अहद तोड़ दिया और जिल्लत और मस्कनत का शिकार हुए, लिहाजा तुम इन जैसे मत बनो। बनी इसराइल के कुल 12 कबीले थे। अल्लाह ताला ने उनमें से इन पर 12 सरदार मुकर्रर कर दिए ताकि वो इस हालात के पेश नजर उन्हें रखें और इन्हें अपने अहद पर कायम रहने की तलकीन करते रहें। बाल मुफस्सिरीन ने लिखा ये नकीब सरदार इब्ने जबरीन यानी जबरदस्त किस्म की कौन थी, जब्बारीन इसकी खबर लाने के लिए मुकर्रर किए थे, जिनका आयत नंबर 21 से 26 में उसका जिक्र आ रहा है। मगर ज़ाहिरी अल्फाज से पहली बात सही मालूम होती है। आप सल्लम ने भी लैलतुल उक़बा में जब समी और अतात पे बैत ली थी तो इन पर भी 12 ही नकीब मुकर्रर थे। नकीब किसे कहते हैं? नकीब के मायने निगरानी और तफ्तीश करने वाला। बनी इसराइल के चूंकि 12 कबीले थे और मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में मौजूद थे। बनी इसराइल ने जब मूसा अलैहिस्सलाम से पानी का मुतालबा किया तो अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि फलां पत्थर पर अपना असा मारो, तो 12 चश्मे फूट पड़े। चुनाचे ऐसा ही हो रहा, हर कबीले ने अपना अपना चश्मे से पानी पीने की जगह पहचान ली और इस पर काबिज हो गए। इन्हीं 12 कबाइल में से हर कबीले के एक एक नकीब मुकर्रर किया गया, जिसका काम यह था कि वो लोगों के इखलाक और किरदार की निगरानी करे और उन्हें बेदीनी और बद इखलाकी से बचाने की कोशिश करता रहे। सो अल्लाह ताला का ये वादा है 4 बातों पे, 4 शराइत के साथ। पहली बनी इसराइल को कहा कि नमाज कायम करते रहो, ज़कात अदा करते रहो, नंबर 2 और 3 बाद में जो रसूल मबूस होंगे इन पे ईमान लाना और उनकी जानो माल से मदद भी करना, और नंबर 4 लोगों को कर्ज से हंसना देते रहो। गोया ये जिम्मेदारियां इन नकीबों पे डाली की थी। इनमें से मज़कूरा 4 काम सबसे अहम थे और इनसे अहद ये लिया गया कि अगर वो जिम्मेदारियां पूरी करते रहेंगे तो यकीनन अल्लाह उनके साथ होगा और उनके हर मामले में मदद फरमाएगा। और फिर उसके रिजल्ट में क्या होगा? बुराइयां दूर कर देगा। बुराइयां दूर करने का क्या मतलब है? एक ये है कि जो शख्स नेकी के मस्कूरा वाला बड़े बड़े कामों में लगा रहेगा उसके ज़हन में बुराइयों की तरफ जाएगा ही नहीं, मुंतकिल ही नहीं होने दूंगा, और ये वो बुराइयों से बचा रहता है और बुराइयों से दूर रहता है। और दूसरा ये कि अगर इनसे कुछ बुराइयां सरजद हो भी जाएं तो वह ऐसी नेकियों के तले दब जाती हैं और अल्लाह ताला इन पर गिरफ्त नहीं फरमाते। जैसे एक नमाज दूसरे नमाज तक गुनाहों का कफारा हो जाती है, एक जुमा दूसरे जुमे तक, एक रमजान दूसरे रमजान तक, तो अल्लाह इन नेकियों में मसरूफ रहने से भी बहुत सी बुराइयों से बचाई रखते हैं। हो जाए तो अफू दरगुजर का मामला करते हैं और नेकियां सय्यात को ले भी जाती हैं। सीधे रास्ते की सिफात क्या है? सिफात सबील, अगर आपको याद हो तो मैंने सिरात मुस्तकीम पे वो सिफात बड़ी तफसील से बताई थी, इसको दोबारा सुन लीजिएगा। मुराद वो राह है जो मुतवाज़न, मोतदिल, अफरात और तफरीत से पाक हो। ना रबानियत में जाए, ना लिबरल बने,
وہ راستہ اختیار کریں جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اختیار کر کے اپنی امت کو سکھایا، کیونکہ یہ راہ اس عالم اور حکیم ہستی کی بتائی ہوئی ہے جو تمام حقائق سے پوری طرح واقف ہے، اور سب انسان اس کی نظر میں یکساں ہیں۔ یہ کسی انسان کی بتائی ہوئی راہ نہیں ہے جس پر اس کے اپنے جذبات، وطن اور قوم کی محبت یا دوسرے معاشی اور معاشرتی عوامل اثر انداز ہو جاتے ہیں، اور وہ ایسی معتدل، متوازن اور افراط و تفریط سے پاک راہ کا سراغ لگا بھی نہیں سکتے۔ یہ اللہ کی خاص مہربانی ہے کہ اس نے خود ہی انسان کو یہ راہ بتا دی، جس سے انہیں اس دنیا میں بھی اس راستے کی تلاش کے لیے کوئی پریشانی لاحق نہیں ہوتی، اور آخرت میں بھی وہ کامرانیوں سے انشاءاللہ ہم کنار ہوں گے۔ آپ دیکھیں کہ جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک صحابیات کی جماعت صحابہ کی آئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے آپ کا روز کا شیڈول پوچھا، اور پھر کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ کے پیغمبر ہیں، ان پہ تو اللہ کا خاص کرم ہے، لیکن ہم گناہگار ہیں۔ سو ایک نے کہا کہ میں کبھی شادی نہیں کروں گا، خسی ہو جاؤں گا، ایک نے کہا میں کبھی گوشت نہیں کھاؤں گا، یعنی عام خوراک کھاؤں گا، اچھی غذا نہیں کھاؤں گا، اس طرح کی، اور ایک نے کہا میں ہمیشہ روزے میں رہوں گا۔ چلے گئے، حضرت عائشہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا، آپ نے ان کو واپس بلایا اور کہا کہ میں روزے بھی رکھتا ہوں اور افطار بھی کرتا ہوں اور میں شادیاں بھی کرتا ہوں۔ تو اس لیے ہمارا جو دین اسلام ہے بڑا معتدل مذہب ہے۔ ویسے بھی امت وسط کہا گیا، ان کو درمیانی امت، بہترین امت، درمیان کی چیز بہت بہترین ہوتی ہے نا، جوانی کی عمر کو بھی درمیان کی عمر کہا گیا۔ تو اس لیے اس چیز پہ جب آپ ٹھیک دین پہ چلتے ہیں جو قرآن و سنت کا ہے تو آپ ریلیکس ہو جاتے ہیں، آپ کے بہت سے توق آپ کی گردنوں سے ہٹ جاتے ہیں، آپ کی بہت سی جو ہمارے اوپر بدعات کا عذاب ہے نا، پھر اس کے ساتھ خرافات کا، پھر توہمات کا، پھر وہمات کا، عجیب سا ہم نے دین کو کنجسٹڈ بنایا ہوا۔ اس قسم کے کوسچنز آتے ہیں کہ انسان تھوڑی دیر حیران ہو جاتے ہیں کہ یہ بھی ہے ان لوگوں میں۔ پھر انسان شکر ادا کرتا ہے کہ اللہ تیرا شکر کہ تو نے رہنمائی کی، زندگی کتنی مشکل ہو جانی تھی، اور ان لوگوں کی کتنی زندگی مشکل ہے جو بدعتوں میں پڑے ہوئے ہیں۔ ہر روز ایک نئی بدعت آ جاتی ہے اور اس کو کرنے میں اور اس میں اتنے محو ہو جاتے ہیں کہ سنتوں کو بھول جاتے ہیں۔ تو یہ سیدھا راستہ ہے، اس راستے پہ چلیں، اس سے بچیں۔ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ میں یہ جو کام کریں گے، آپ نماز قائم کریں، زکوٰۃ دیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کیا ہے؟ ان کے دیے چھوڑے ہوئے دین کو، ان کی شریعت کو، ان کی سنت کو، ان کی سیرت کو لوگوں تک پہنچانا ہے، ایسے جیسے میرے نبی کہتے تھے۔ کوئی بات ان کی طرف وہ منسوب نہیں کرنی جو انہوں نے نہیں فرمائی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ ایسی بات جو کرے وہ مردود ہے۔ اللہ کو قرض دینا، قرض حسنہ، یعنی قرض حسنہ جس کی میعاد مقرر نہیں ہوتی اور واپسی کا نہیں معلوم ہوتا کب ملے گا، لیکن لینے والا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ۔ کس کے لیے لے رہا ہے؟ آپ ہی جیسے بندوں کے لیے، کہ اس کے غریب بندوں پر مہربانی کرے، اور پھر دیکھیں کہ وہ کیسے پلٹاتا ہے۔ 10 گنا کا بھی ملتی ہے روایت، لاکھ کی بھی ملتی ہے، 700 گنا کی بھی ملتی ہے، اور پہاڑ کے برابر بھی ملتی ہے۔ اور سب سے بڑی چیز ہے ان کاموں سے سیئات دور ہو جائیں جو ہم سے بھولے میں، لرزش میں، غفلت میں ہو جاتی ہیں، اور پھر جنت تک رسائی جس کے نیچے نہریں بہتی ہیں۔ اتنا آسان دین ہونے کے باوجود، اتنے سمپل سے کام کرنے کے باوجود یہ نہیں کہا کہ سارا اللہ کی راہ میں دے دو، خالی ہو کے بیٹھ جاؤ، یہ نہیں کہا۔ یہ بھی نہیں کہا کہ صبح سے رات تک نمازیں پڑھتے رہو اور نماز سے ہٹو ہی نہ، مسجدوں سے باہر بھی نہ نکلو، یہ بھی نہیں کہا۔ زکوٰۃ کا کہا، مال کا تزکیہ کرنے کو، سمپل سے کام ہے۔ پھر بھی کوئی اس کے بعد کفر کرے تو پھر اس کو سیدھا راستہ کون دکھائے گا؟ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمیشہ سیدھے راستے کی رہنمائی کرے، آمین ثم آمین۔